अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मोहम्मद अवैस। सबसे पहले तो मैं तमाम अहले इस्लाम को जश्न ईद उल मिलादुन नबी मुबारकबाद देना चाहता हूँ। और दूसरा ये कि ये आज का दिन हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम दिन है। इस दिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, और किसी भी इख्तलाफ को बलाए ताक रखते हुए हम तमाम मुसलमानों को चाहिए कि आज का दिन जोश व जज्बे के साथ मनाएं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका पर अमल पैरा हों, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आज के दिन के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे? आज के दिन के हवाले से तो एक ही पैगाम है कि आप आपस में मोहब्बत और भाईचारा और खुलूस इन चीज़ों को अपनी अमली ज़िंदगी में लाएं, ताकि माशरा जो है वो एक मुस्बत रुझान की तरफ बढ़ सके। नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले आपको 12 रबीउल अव्वल की बहुत बहुत जी मुबारक। बहुत बहुत मुबारक हो जी, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो जी। ये आप स्टेज जो लगाते हैं, ये कितने अरसे से ये सिलसिला जारी है? ये स्टेज, जिस स्टेज के ऊपर मैं खड़ा हूँ, ये मलक असगर साहब लगाते थे जी, बहुत अरसा हो गया है। तकरीबन जब से ये मेरे वालिद साहब थे, मौलाना अलहाज अब्दुल लतीफ़ साबरी साहब, ये तकरीबन 76-77 की बात है। तो उस वक्त से ये स्टेज लगने शुरू हुए हैं। 22 नंबर से ये पैदल चला करते थे। इनमें अपना चेयरमैन साहब थे, मोहम्मद इकबाल चेयरमैन, काउंसलर भी थे और चेयरमैन भी थे। तो उनके साथ राजा बिशारत साहब हुआ करते थे। चौहान पेंटर थे, वो भी अल्लाह उनको उनकी मग़फ़िरत करे, वो भी हुआ करते थे। बड़े अच्छे अच्छे लोग थे। मुबारक वारसी साहब हुआ करते थे, अनार खान थे बड़े अच्छे, वो भी इनके साथ चला करते थे। तो ये उस वक्त से तकरीबन ये स्टेज लगने शुरू हुए हैं। इस टेंच रोड से तकरीबन कितने जुलूस गुजरते हैं जी? तकरीबन अब तो बहुत ज़्यादा हो गए हैं जी, पहले तो बहुत कम थे लेकिन अब बहुत ज़्यादा हो गया। तकरीबन कोई 150 जुलूस होगा। 150 जुलूस तकरीबन 150 जुलूस। आज के दिन की निस्बत से क्या पैगाम देना सर चाहिए? पैगाम यही दे देंगे कि अल्लाह की मेहरबानी से बाज़ार में चहल पहल होती है, रौनक होती है, और सबसे बड़ी बात है कि लंगर लोग तकसीम करते हैं। और दूसरा ये है कि जुलूस की शक्ल में लोग 22 नंबर से लेके आखिरी स्टॉप से लेके कलमा चौक तक लोग सीधा से होता हुआ बकरा मंडी को तकरीबन कुछ सदर की तरफ निकल जाता है, कुछ लालादार की तरफ निकल जाता है, कुछ चक्री की तरफ निकल जाता है, और रौनक ही रौनक होती है बाज़ार में। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? जी मलिक उस्मान। मलक उस्मान साहब, आज 12 रबीउल अव्वल की निस्बत से आज के दिन के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? ये जश्न ईद मिलादुन नबी बहुत अच्छा दिन है हमारा, ईद का दिन है, ईद का त्यौहार है, सॉरी, ठीक है। और ये हम बहुत खुशी से मनाते हैं, ठीक है। हजूर पाक का मिलाद है, लोग लंगर तकसीम करते हैं, ठीक है। और हमारा जो है ना 22 साल से ये स्टेज बनाने का जो है ना वालिद साहब पहले बना रहे थे, ठीक है। वालिद साहब का क्या नाम है? जी मलिक हाजी अली असगर, ठीक है। उन्हें 3 साल हो गए हैं फौत हुए, तो उसके बाद उन्होंने मेरी ड्यूटी डाली है, ठीक है। तो मैं अभी 3 साल से मैं खुद जो है ना ये स्टेज पे खुद खिदमत कर रहा हूँ आवाम की। आज के दिन के हवाले से अपने मुसलमान बहन भाइयों को क्या पैगाम देंगे? हमारा यही पैगाम है कि हर बंदे को शऊर पैदा हो, ठीक है, कि ये ईद मिलादुन नबी पे आएँ, नाते पढ़ें, ठीक है। सारे ये लंगर तकसीम करें, ठीक है। इधर छोटे बच्चों को भी यही हम कहते हैं कि आएँ हमारे स्टेज पे, ठीक है, नाते पढ़ें, ठीक है। उनको बच्चों को भी शऊर हो दीन के बारे में, और उनकी दिलचस्पी बढ़े। जी उनकी दिलचस्पी बढ़े। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। माशाल्लाह जी, आज 12 रबीउल अव्वल शरीफ है और बहुत अजीम दिन है कि हमारे आका करीम जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन है। नौजवानों के लिए यही पैगाम है कि कमली वाले आका का मिलाद मनाएं और सीरत को अपनाएं। जब आका करीम का मिलाद मनाएंगे और सीरत को अपनाएंगे तो इंशाल्लाह इस दुनिया में भी कामयाबी होगी और आखिरत में भी कामयाबी होगी, क्योंकि जिस तरह का ये नफ्सा नफसी का दौर है, फितनों का दौर है, इस फितनों के दौर में जब हम कमली वाले आका जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलेंगे और
اس راستے کو اپنائیں گے تو انشاءاللہ ہماری کامیابی ہی کامیابی ہے، اور بندہ گناہوں سے بچتا ہے اور سرکار کا میلاد جب انسان مناتا ہے۔ آپ کی بزم غلام مصطفیٰ ڈسپینسری گراؤنڈ، یہ سٹیج کا سلسلہ، یہ لنگر کا سلسلہ عید میلاد النبی کے موقع پر کتنا عرصہ سے یہ چل رہا ہے؟ جی الحمدللہ، یہ تو یہ جو جلوس ہو رہا ہے یہاں پر، یہ تو خیر بہت قدیمی جلوس ہے، لیکن ہمارا جو اسٹیج یہاں پر لگ رہا ہے، یہ اسٹیج تقریباً 2013-14 سے یہاں اسٹیج لگ رہا ہے، اور اس اسٹیج کو ہم سجاتے ہیں۔ یہ یہاں ڈسپینسری گراؤنڈ کے جو نوجوان ہیں، الحمدللہ یہ نوجوان آپس میں مل کر یہ سارا کام کرتے ہیں، اور اس کے بعد یہاں لنگر کا بھی اہتمام ہوتا ہے، سبیل کا اہتمام ہوتا ہے، یہ سارے معاملات، جتنا پورا دن لنگر یہاں چلتا ہے۔ الحمدللہ صبح جب یہ اسٹیج لگتا ہے اس وقت سے لے کر شام تک یہ لنگر یہاں چلتا ہے، اور سبیل بھی چلتی ہے، یہ سارے معاملات، یہ سارے ڈسپینسری گراؤنڈ کے جو نوجوان ہیں، یہ نوجوان مل کر آپس میں یہ کام سارا کرتے ہیں الحمدللہ۔ دیکھیں جی، آج کے دن کے نسبت سے آج بہت بڑا دن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ وہ دن ہے کہ جس دن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کے اندر بھیجنا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بھیجنے سے بھی بندوبست کیا، اور خود رب کائنات نے جبرائیل سے کہا، جبرائیل دیکھ آج کون سے گھر ہیں کہ جہاں آج کسی نے مرنا ہے، کسی نے چوری کرنی ہے، کسی کے ہاں بیٹی نے پیدا ہونا ہے، یہ سارے معاملات جب جبرائیل نے کہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ آج میں اپنے محبوب کو اس کائنات کے اندر بھیجنے والا ہوں، تو ایسا ہے کسی کے ہاں کوئی غم نہ ہو، کسی کے ہاں صف ماتم نہ ہو، تو جس نے بھی آج مرنا ہے اس کے حق میں جناب زندگی لکھ دے۔ وہ جاہلیت کا زمانہ، کسی کے ہاں بیٹی پیدا ہوتی تھی، لوگ ماتم مناتے تھے، کہا آج میرے آقا کے صدقے جناب کیا کر سب کو لڑکیاں عطا کر دے، ٹھیک ہے۔ تو آج اتنا بڑا دن ہے، تو امت مسلمہ کے لیے یہی پیغام ہے کہ جس دن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا بڑا دن قرار دیا ہے، خود رب کائنات نے اپنے محبوب کا میلاد منایا ہے، اس دن کو خوبصورت انداز میں میلاد منائیں، اور جب کملی والے آقا کا آپ میلاد منائیں گے اور سیرت کو اپنائیں گے تو انشاءاللہ اللہ نے کرم فرمانا ہے، فضل فرمانا ہے کہ یہ جہاں بھی اچھا ہو جائے گا وہ جہاں بھی بہتر ہو جائے گا۔ السلام علیکم جی، السلام، آپ کا نام؟ ملک آصف۔ ملک عزیز صاحب، یہ اسٹیج کی جو ڈیوٹی آپ دے رہے ہیں ایک بہت بڑے عرصے سے، کتنا عرصہ ہو گیا؟ یہ بجان سب بھائی ہم مل کے، سب بھائی ملک علی اور ہم سب بھائی مل کے نا، یہ ہم 10-12 سال سے نام یہ ڈیوٹی ہم دے رہے ہیں، ڈیوٹی تو سب بھائی اپنے تمام کرتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ اسٹیج لگاتے ہیں، انعامات دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ بجان اسٹیج لگاتے نام دیتے، اس کے بعد صبح سے لے کے شام تک نا نیاز ہوتی ہے، لنگر ہوتی ہے، پھر آخر میں دعا ہوتی ہے، اس میں ہم لنگر نیاز جو ہے ہم دیتے ہیں۔ پھر نائٹ میں، رات میں بھی آپ نے اسپیشل ایک پروگرام رکھا؟ جی وہ ہوتا ہے ہماری محفل ناد ہوتی ہے، وہ سال ہوتی ہے، بہت بڑا پروگرام، جی وہ بڑا پروگرام ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور انشاءاللہ ابھی وہ مغرب بعد پروگرام وہ شروع ہو جائے گا، تو اس میں سب بھائی تعاون کرتے ہیں، سب بھائی جو ہمارے ہے نا پورا جو علاقہ سب یہ تعاون کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہمارے جو اہل علاقہ لوگ یہاں سے گزرتے ہیں، آتے ہیں یہاں پر، ان کے لیے کوئی پیغام آپ کیا کا خیال رکھیں، مطلب کوئی چیز؟ نہیں ماشاءاللہ ٹھیک، فی الحال سب جا رہے ہیں، ٹھیک، ایسے کوئی بھی نہیں ہوتی، وہ پرامن طریقے سے ہی سکون مول ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہاں جو جام دیکھتے ہیں کوئی ہے آپ کو وہاں پہنچ جاتے ہیں، وہ ڈیل کرتے ہیں ہم، ٹھیک ہے نا۔ سر جزاک اللہ، اللہ پاک آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور ایسے ہی آپ یہ اسٹیج سجاتے رہیں اور اہل علاقہ کو بھی مسرور کرتے رہیں۔ آمین آمین آمین، بس۔